बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़रूक भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहूँगा। पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हूँ। यहाँ पर आज शहबाज शरीफ की जानिब से तमाम इत्तेहादी जमातों को इशाया दिया गया, ज़ोहराना पेश किया गया और उसके बाद पार्लियामेंट हाउस का 4 बजे और सेनेट का 3 बजे इजलास का इनेकाद किया गया। और जो एक बड़ी आइनी अदालत की जो है वो चामगोइयाँ हो रही हैं, एक पूरे गुज़श्ता महीने से बल्कि 2 महीने से जो शहरी इक़्तिदार में बातें चल रही थी कि आइनी अदालत जो है वो बन के रहेगी, और हुकूमत ने ठान ली और बिलावल भुट्टो साहब ने ठान ली कि वो आइनी अदालत बना कर रहेंगे। पहले उन्होंने कहा कि आइनी अदालत बनाना मजबूरी भी है और ज़रूरी भी है। बाद में उन्होंने कहा कि आइनी अदालत बनाना ज़रूरी है, मजबूरी नहीं। और उसके बाद जो है वो आपने सारी चीज़ें देखी, जिस तरह मौलाना फजल रहमान के घर जो है वो आमद से आमद होती रही मोहसिन नकवी साहब की, और उसके बाद तहरीक इंसाफ की लीडरशिप भी वहाँ पे आती रही, और मौलाना जो है वो मरकज़ निगाह बन चुके थे। आइनी तरमीम के लिए कौमी असम्बली में जो है वो मौलाना को साथ मिलाकर भी हुकूमत को जो है वो 2 वोट जो है उनकी अशद ज़रूरत थी, लेकिन उसके बाद सेनेट में भी 2 से 3 वोटों की ज़रूरत थी, और उसके बाद जो है वो आइनी तरमीम हो सकती थी। लेकिन बकौल तहरीक इंसाफ और कुछ जो माहिर कानून हैं उनका कहना था कि ये जो आइनी तरमीम हुकूमत जो करने जा रही है, ये ऐवान में जो है वो फॉर्म 47 की हुकूमत मौजूद है। सो इसलिए इन्हें ये इस्तेहकाक नहीं है कि ये जो है वो आइनी अदालत का क़याम जो है अमल में लाएँ। लेकिन हुकूमत ने ठान ली, और कुछ ताकतवर इदारों ने भी ठान ली कि आइनी अदालत जो है वो बनानी बड़ी ज़रूरी है, मजबूरी है। आइनी अदालत बनाना बुनियादी सवाल है, ज़रूरी क्यों था? बिलावल साहब क्यों कहते थे कि ज़रूरी भी है और मजबूरी भी है? आइनी अदालत जो 26वीं आइनी तरमीम का मसवदा था, हर किसी का अपना मसवदा, अपना अपना जो मफाद था, और मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली ज़रदारी और नवाज़ शरीफ साहब की एक अहम मुलाकात हुई जाती उम्रा में गुज़श्ता दिन, वो आपने देखी। और उसके बाद मौलाना फजल रहमान ने बड़ी अहम मीडिया से गुफ्तगू की, और उन्होंने इत्तफ़ाक़ राय अब बनाया कि आइनी अदालत नहीं, मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत को मना लिया कि आइनी अदालत की बजाय आइनी बेंच बनाया जाए। और इस पर जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग मुत्तफ़िक हुई, क्योंकि मौलाना फजल रहमान के बग़ैर आइनी अदालत जो है वो बनाना नामुमकिन था। सो इसलिए मौलाना फजल रहमान ने अपनी बात मनवाई है, लेकिन हुकूमत ने भी मौलाना फजल रहमान से ज़ाहिर है कुछ चीज़ें बहुत सारी जो अभी पर्दे के पीछे हैं मनवाई हैं। जैसी वो भी अहम डेवलपमेंट होंगी वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन बिलावल भुट्टो साहब आइनी अदालत क्यों कहते थे बनानी ज़रूरी भी है और मजबूरी भी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए जिस हद तक ये निज़ाम गया है, जिस हद तक ये निज़ाम नंगा हुआ है, वो आप सबके सामने है। और यहाँ पर जो पार्लियामेंटेरियन को अभी भी जो तहरीक इंसाफ के मौजूद हैं, वो बैरिस्टर गौर साहब मौजूद थे, उमर अयूब साहब मौजूद थे, साहबजादा हामिद रज़ा साहब, आमिर डोगर साहब और कुछ और बैरिस्टर उमैर न्याजी साहब यहाँ पर मौजूद थे। इसके अलावा तहरीक इंसाफ की जो बड़ी लीडरशिप है और बहुत सारे जो MNAs और सेनेटर्स हैं वो यहाँ पर पार्लियामेंट हाउस में मौजूद नहीं थे। वो पार्लियामेंट हाउस में मौजूद क्यों नहीं थे? क्योंकि उनको ज़द-ओ-ख़ौफ़ किया जा रहा है, उनको हरासा किया जा रहा है, उनको अगवा किया जा रहा है, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है, उनकी चादर चारदीवारी के तक़द्दुस को जो है वो पामाल किया जा रहा है। 3-4 मिसालें मैं आपके सामने रख देता हूँ। रियाज़ फ़तियाना साहब के बेटे को अगवा किया जाता है, उसके बाद उन्होंने पटिशन दायर करते हैं, उनको छोड़ दिया जाता है। जब एक दिन गुज़रता है उसके बाद फिर उनके बेटे को गिरफ़्तार किया जाता है। उससे पहले उमर अयूब साहब के घर के बाहर भी उन्होंने इंकशाफ किया कि पुलिस और नफरी जो है वहाँ पे छापे मारे जाते हैं। इससे पहले अख्तर मैंगल साहब के जो पार्लियामेंट लॉजेस में उनका फ्लैट है उस पर भी छापा मारा जाता है। उससे गुज़श्ता रात पीछे की जानब जाएँ तो लाहौर से शाह महमूद कुरैशी साहब की बहू और ज़ैन कुरैशी की जो बीवी हैं, अहलिया है, उनको जो है गिरफ़्तार किया जाता है। मेहरबानो कुरैशी ने दावा किया कि उनको सादा लिबास में मबलूस अफराद ने जो है वो हमारे घर के बाहर जो है गिरफ़्तार किया। तो ये सारी चीज़ें जो है, इसलिए जो तहरीक इंसाफ के MNAs हैं उनको ये बताया गया, समझाया गया कि जब तक आइनी तरमीम का मामला कुछ हल नहीं होता, आपने गैब रहना है, आपने ना ऐवान में आना है। और कुछ ज़्यादातर जो है वो MNAs और सेनेटर्स इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के KP हुकूमत के पास हैं, मतलब KP हुकूमत ने अपने पास रखे हैं सिक्योरिटी खदशात को मद्देनज़र रखते हुए। तो ये अब तक की जो तमाम सूरत हाल है, इस
کو مد نظر رکھتے ہوئے آج قومی اسمبلی اور سینٹ کا جو اجلاس تھا، اس سے پہلے کابینہ کا اجلاس جو ہے ملتوی ہوتا ہے۔ کابینہ کے اجلاس سے منظوری ہونے کے بعد جو آئینی ترامیم کی جو 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ ہے وہ جو ہے پارلیمنٹ میں پیش کیا جانا تھا، اس کے بعد سینٹ میں، لیکن ابھی تک جو ہے وہ پیش نہیں کیا گیا۔ آج شہباز شریف اور آصف زرداری صاحب نے بڑی اہم ملاقات کی ہے۔ جب شہباز شریف صاحب نے ظہرانہ پیش کیا تمام اتحادی جماعتوں کو، تو شہباز شریف یہاں سے ایوان صدر پہنچے اور دوسری جانب پارلیمنٹ ہاؤس سے دوسری بلڈنگز میں چلتے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج کل کیا چل رہا ہے؟ آئینی ترمیم کے حوالے سے آج حامد خان صاحب جو وکیل ہیں عابد زبیری صاحب کے، جو سابق صدر بار سپریم کورٹ بار ہیں، عابد زبیری صاحب نے ایک پٹیشن دائر کی تھی آئینی ترمیم کے خلاف، اور اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ میں بھی آئینی ترمیم کے خلاف جو ہے پٹیشنز دائر ہو چکی ہیں اور کچھ سماعتیں بھی ہو گئی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے جو ہے وہ پٹیشن دائر کی کہ آئینی ترمیم کا جو مسودہ ہے جو حکومت پیش کرنے جا رہی ہے اسے پبلک کیا جائے، کیونکہ یہ پبلک انٹرسٹ کا معاملہ ہے اور اس میں بنیادی انسانی حقوق جو ہے ان کا بڑا گہرا تعلق ہے اس ترمیم میں۔ تو یہ آج ایک میں نے چھوٹی سی ویڈیو ریکارڈ کیا ہے کہ تحریک انصاف کے مختلف جو کارکن ہیں، مختلف جو لیڈرشپ کے لوگ ہیں، وہ یہاں پر تھے اور وہ کافی پریشان تھے۔ ہم عمر ایوب صاحب کے چیمبر میں تھے، وہاں اسد کیسر صاحب نے اور علامہ راجہ ناصر عباس نے اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے بھی گفتگو کی ہے۔ وہ ایک میں ویڈیو ہے وہ رکھتا ہوں آپ کے سامنے، تو وہ دیکھیں کہ ویڈیو میں ایک طرف تو پریشانیاں ہیں، ایک طرف تو لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، چار دیواری تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف زہرانے چل رہے ہیں، عشائیے چل رہے ہیں، اور شہباز شریف اور آصف زرداری صاحب کی بڑی اہم بیٹھک ہوئی ہے۔ تو ایک طرف تو ماحول سازگار ہے اور ایک طرف ناسازگار ماحول بنایا جا رہا ہے تاکہ تحریک انصاف جو ہے آئینی ترمیم کے راہ میں رکاوٹ نہ بنے۔ اور ایک بات جو ہے وہ یہ طے ہو گئی ہے کہ آئینی بینچ بنایا جائے گا، آئینی عدالت جو ہے وہ نہیں بنائی جائے گی۔ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب جا رہے ہیں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان بننے جا رہے ہیں۔ یہ ایک بڑی اہم خبر ہے اور جس کا ڈھنڈورا پیٹا گیا کہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہو رہی ہے، وہ جو ہے وہ ساری خبریں جو ہیں اور تمام جو چامگوئیاں آ رہی ہیں وہ دم توڑ گئی ہیں۔ یہ ایک ویڈیو بنائی ہے، بڑی سبق آموز ویڈیو ہے، کیونکہ حالات اور وقت بدلتے جو ہے وہ پتہ نہیں لگتا۔ یہ ویڈیو دیکھیں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنی اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا، کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔ ایوان میں دو عہدے جو ہیں وہ بڑی اہمیت رکھتے ہیں، ایک وزیر اعظم پاکستان جو کیسٹوڈین ہوتا ہے ہاؤس کا، اور ایک اپوزیشن لیڈر۔ یہ آپ دیکھ لیں عمر ایوب صاحب کا یہ چیمبر ہے۔ تھوڑی دیر پہلے یہاں پر صاحبزادہ حامد رضا، علامہ راجہ ناصر عباس، اسد کیسر صاحب نے گفتگو کی ہے اور وہ بڑی مشکل سے یہاں نظر آتے ہیں کہ تحریک انصاف پر اس وقت جو ہے وہ کریک ڈاؤن ہے، ان کے ایم این ایز ایم پی ایز کو جو ہے وہ زد و کوب کیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے زین قریشی کی اہلیہ شاہد قریشی کو جو ہے بہو، ان کو رات کی تاریکی میں گرفتار کیا گیا۔ تو یہ اب تک کی جو صورتحال ہے وہ بڑی گمبھیر اور پیچیدہ ہے اور نہ سمجھ آنے والی ہے۔ لیکن ایک دوسری طرف میں آپ کو یہ اسی بلڈنگ میں دوسری طرف دکھاؤں تو یہاں پہ سینٹرز اور ایم این ایز کو وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے تمام اتحادیوں کو ایک ظہرانہ دیا گیا۔ یہاں سے لوگ ایم این ایز اور ایم این ایز اور سینٹر جو ہیں یہاں پہ جاتے ہیں، یہاں سے انٹری گیٹ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تمام مناظر جو ہے۔ تو یہ اب تک کی جو صورتحال ہے میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے اور مزید جو ڈیٹیل ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن ایک طرف کھانے چل رہے ہیں، ظہرانے چل رہے ہیں، اور تو دوسری جانب جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر تحریک انصاف کافی پریشان نظر آتی ہے۔ بانی تحریک انصاف سے ان کی ملاقات جو ہے اس پر پابندی لگائی گئی ہے۔ تو یہ آپ کو تھوڑی سی دو چیزیں دکھانی تھی کہ ایک طرف جو ہے وہ خوشیاں منائی جا رہی ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ پریشانی کا ماحول بنا ہوا ہے، لیکن تحریک انصاف ابھی تک ڈٹی ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو حکومت جو ہے منانے میں کامیاب ہوئی ہے۔